नाजरीन, तारिक अजीज शो में एक बार सवाल पूछा गया था कि एशिया का महंगा तरीन महल कौन सा है, जिसका दुरुस्त जवाब ये दिया गया था कि लंडी कोतल खैबर एजेंसी में वाक़या हाजी अयूब अफरीदी का महल। 100 एकड़ से जायद रकबे पर वाक़या उस किला नुमा महल का ढांचा 5 साल में तैयार हुआ था। उस महल में 100 से जायद मुलाजमीन हर वक्त खिदमात सरअंजाम देते थे। उस महल में लकड़ी का जितना काम हुआ वो लकड़ी बांग्लादेश और तुर्की से दरामद की गई थी। उस महल में लगी घास ऑस्ट्रेलिया से मंगवाई गई, फलदार दरख्त भी ऑस्ट्रेलिया और दीगर यूरोपीय ममालिक से मंगवाए गए। उस महल की वुसअत का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि सिर्फ उस महल की बिजली की ज़रूरियात पूरी करने के लिए 50 किलोवाट के 8 ट्रांसफार्मर नस्ब किए गए थे। उस महल में रोज़ाना इस्तेमाल के लिए दूध की ज़रूरियात पूरी करने के लिए ऑस्ट्रेलिया से मंगवाई गई कोई 100 के करीब गायें रखी गई थीं। उस महल के 4 हिस्से बनाए गए, यानी एक हिस्सा जनान खाना, जबकि दूसरा आम कबायली लोगों से मिलने के लिए, तीसरा नामवर मुल्की सियासतदानों और सरकारी हुकाम से मुलाकातों के लिए, और चौथा गैर मुल्की मेहमानों से मिलने मिलाने के लिए मुख्तस था। उस महल के अंदर सब्जियों और फलों के बागात समेत एक बड़ा स्विमिंग पूल, एक चिड़ियाघर और एक मस्जिद भी मौजूद थी। नाजरीन, हकीकी अहमियत उस महल या उसके अंदर मौजूद चीज़ों की नहीं, बल्कि असल सवाल ये है कि उस महल में रहने वाला हाजी अयूब अफरीदी कौन था। इस सवाल के जवाब की खोज का आगाज़ क़याम पाकिस्तान के इब्तदाई दिनों से करते हैं, जिन दिनों पेशावर में बादशाह मीर नाम का एक पठान ट्रक चलाता और लाखों पाकिस्तानियों की तरह अपने घर के अखराजात पूरे करता। 60 की दहाई में एक दिन पेशावर शहर के इलाके शोभा बाजार में एक हजाम ने उस ट्रक ड्राइवर बादशाह मीर को कत्ल कर दिया। कत्ल होने वाले उस ट्रक ड्राइवर बादशाह मीर का एक बेटा अयूब था, जो इब्तदा में एक ट्रक के साथ क्लीनर था। उस बेटे को जब वालिद के कत्ल बारे मालूम हुआ तो उसने बदला लेने का मंसूबा बनाया और ज़्यादा अरसा न गुजरा कि अयूब ने अपने वालिद के कातिल हजाम को भी कत्ल कर दिया और ख़ुद रोपोश होने के वास्ते कराची चला गया। कहा जाता है कि कराची में उस अयूब नामी पठान लड़के का इब्तदाई रिश्ता एक ऐसे ग्रुप से कायम हुआ जो पिकअप गाड़ियां और मोटर कारों को अगवा करते और फिर उन्हें माकूल रकम के इवज़ वापस कर देते थे। बादशाह अयूब उस गिरोह का सरपरस्त भी बन गया, मगर वो हमेशा पस मंज़र में रहा। ताहम उसको जब इस छोटे धंधे से बड़ी उम्मीदें पूरी होती नज़र ना आईं तो उसने मनशियात का काम शुरू किया और फिर इस काम में उस स्पीड से आगे गया कि वो एक दिन हुकूमत पाकिस्तान और कई गैर ममालिक को मतलूब बदनाम ज़माना स्मगलर हाजी अयूब अफरीदी बनकर सामने आया। नाजरीन, हाजी अयूब अफरीदी की मनशियात का सबसे बड़ा बैनुल अक़वामी स्मगलर बनने की कहानी भी काफ़ी दिलचस्प है। हाजी अयूब अफरीदी ने कराची में क़याम के दौरान ही वालिद के नक्शे कदम पर चलते हुए ट्रक ड्राइविंग शुरू कर दी थी। उन दिनों अफ़गानिस्तान के लिए दरामदी सामान कराची पोर्ट के शेड नंबर 8 पर उतारा जाता और वहां से बजरिया सड़क अफ़गानिस्तान भेजा जाता था। उस सामान की चेकिंग न कराची में होती थी न पाक अफ़गान सरहद तोरखम पर। यह सामान गैर मुल्की कपड़े, बिजली का सामान, टायरों, सिगरेटों और आला दर्जे के परफ्यूम्स पर मुश्तमिल होता था। मगर हैरान कुन बात यह थी कि अफ़गानिस्तान में दाखिले के बाद ये सामान उसी रोज़ वापस लंडी कोतल और पेशावर पहुंच जाता था और फिर मुल्क भर में खुलेआम बिकता था। हाजी अयूब अफरीदी भी अपने ट्रक के ज़रिए ये गैर कानूनी माल अफ़गानिस्तान से पेशावर, रावलपिंडी और लाहौर तक पहुंचाता था। नाजरीन, उस गैर कानूनी सामान की नकलो हमल में मुलविस ट्रकों को लंडी कोतल से लाहौर तक राह में पड़ने वाली मुतअद्दिद चेक पोस्टों से बिला रोक टोक गुजरने के लिए कई मखसूस किस्म के कार्ड मुहैया किए जाते थे। इसलिए रास्ते में उन ट्रकों की चेकिंग ना होती थी, बस सिर्फ उनका नंबर और तारीख नोट किए जाते थे। हाजी अयूब अफरीदी के चलाक ज़हन ने इस बात का फ़ायदा उठाते हुए पहले पहल दरामदी सामान के साथ चर्स भी बतौर इजाफी खिदमत के लानी शुरू कर दी। उसी चर्स की कमाई से हाजी अयूब अफरीदी ने पहला ट्रक खरीदा और फिर काम इतना बढ़ता चला गया कि उसने पूरी ट्रांसपोर्ट कंपनी खड़ी कर दी। अब हाजी अयूब अफरीदी के ट्रकों में दरामदी सामान कम और चर्स ज़्यादा होती गई। चेक पोस्ट वालों से तो उसकी ड्राइवर होने के ज़माने से सलाम दुआ थी, लिहाजा ये ट्रक हाजी अयूब अफरीदी के लिए स्मगलिंग का महफूज जरिया बन गए।
کہا جاتا ہے کہ افغانستان سے باقاعدہ منشیات کی سمگلنگ کرنے والا پہلا فرد یہی حاجی ایوب افریدی تھا۔ دوسری جانب یہ 80 کی دہائی کا وہ زمانہ تھا جب سوویت یونین ورسز افغان جنگ اپنے عروج پر تھی۔ کہا جاتا ہے کہ جنگیں جہاں عام شہریوں کے لیے مشکلات لاتی ہیں، وہیں یہ کرمنلز کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں ہوتی۔ یہاں بھی ایسا ہی ہوا۔ BBC کے ایک آرٹیکل کے مطابق اپنی ٹرانسپورٹ کمپنی ہونے کی وجہ سے اس دور میں حاجی ایوب افریدی افغان مجاہدین کو اسلحہ اور ضرورت کا سامان پہنچانے کا ایک بڑا ذریعہ تھا۔ لنڈی کوتل میں اس کا گھر افغان مجاہدین کا مہمان خانہ ہوا کرتا تھا۔ اس کام سے حاجی ایوب افریدی کو 2 فائدے ہوئے۔ پہلا کہ اس کے پاکستان کے اصل صاحب اختیار لوگوں سے تعلقات بن گئے، اور دوسرا کہ اپنے انہی تعلقات کو استعمال کرتے ہوئے حاجی ایوب افریدی نے افغانستان سے ہیروئن تیار کرنے والی فیکٹریاں قبائلی علاقہ جات میں منتقل کر لیں، جس سے حاجی ایوب افریدی پر دولت کی بارش ہو گئی۔ ناظرین، 80 کی دہائی کے آخر تک حاجی ایوب افریدی اس قدر طاقتور ہو چکا تھا کہ وہ 1990 کے انتخابات میں حلقہ NA 33 خیبر ایجنسی سے رکن قومی اسمبلی بن گیا۔ ایک انٹرنیشنل ریسرچ جرنل کی رپورٹ کے مطابق 1990 کے الیکشن میں اپنے حلقے سے ایک ووٹ خریدنے کے لیے حاجی ایوب افریدی نے جو پیسہ دیا وہ تقریباً فی ووٹ $600 بنتا تھا۔ اکرام الحق کی کتاب پاکستان حشیش سے ہیروئن تک کے مطابق ایک غیر ملکی میگزین نے اس انتخابی معرکہ کا ذکر ان الفاظ میں کیا کہ پاکستان کی قومی اسمبلی کی 217 نشستوں پر اتنا مقابلہ اور تناؤ نہیں تھا جتنا اس ایک نشست پر، یعنی حاجی ایوب افریدی کے حلقے میں۔ یہ ایک واضح اشارہ ہے کہ اب پاکستان کی سیاست بھی منشیات کے سمگلروں کے زیر سایہ پروان چڑھے گی۔ ناظرین، بے نظیر کے دوسرے دور حکومت میں حاجی ایوب افریدی اور سرکار کے تعلقات بگڑے تو انہیں 2 بار گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی۔ اس واسطے ایک مرتبہ FC کے 2000 اور دوسری مرتبہ 4000 جوان لنڈی کوتل ایوب افریدی کے گھر پہنچے۔ مقبول ارشد اپنی کتاب ڈرگ مافیا اور پاکستان میں لکھتے ہیں، FC کے نوجوانوں کے آگے ایوب افریدی کے تربیت یافتہ مسلح افراد تھے اور قلعہ نما گھر سے انہیں توپوں کے منہ دکھائی دے رہے تھے، اور پشت کی جانب چاروں طرف پہاڑی علاقوں میں زخا خیل قبیلے کے افراد مورچہ زن تھے۔ یوں اس وقت کے وزیر داخلہ کے بھیجے ہوئے FC کے جوانوں کو وہاں سے ناکام لوٹنا پڑا۔ ناظرین، حاجی ایوب افریدی کا اصل برا وقت 1994 میں تب شروع ہوا جب بیلجیم میں بہت بڑی مقدار میں منشیات کی کھیپ پکڑی گئی۔ $1 بلین کی اس منشیات کی کھیپ نے ساری دنیا کو چونکا دیا تھا۔ اس کھیپ کو بیلجیم کے راستے یورپ اور امریکہ میں سمگل کیا جانا تھا۔ اس کھیپ کے پیچھے جو نام سامنے آیا وہ حاجی ایوب افریدی کا تھا۔ اس کے بعد امریکہ اور یورپ نے حکومت پاکستان پر حاجی ایوب افریدی کی گرفتاری کے لیے دباؤ ڈالنا شروع کیا۔ ناظرین، اس موقع پر حاجی ایوب افریدی نے حکومت پاکستان پر اعتماد کی بجائے کابل جا کر خود کو امریکی حکام کے حوالے کر دیا، جس پر خود امریکی حکام بھی حیران رہ گئے تھے۔ حاجی ایوب افریدی 1995 سے 1999 تک امریکی جیل میں رہا۔ اسے 1999 میں $50,000 کا جرمانہ ادا کرنے کے بعد رہا کر دیا گیا۔ 25 اگست 1999 کو ایوب افریدی کراچی ایئرپورٹ پہنچا تو اسے اینٹی نارکوٹکس فورس نے اپنی تحویل میں لے لیا۔ ایوب افریدی کو اس تحویل سے 2001 میں رہا کیا گیا، مگر اس دوران ملک بھر میں موجود اس کی ساری جائیداد ماں سوائے لنڈی کوتل محل کے سب کچھ ضبط کر لیا گیا۔ ناظرین، حاجی ایوب افریدی نے اپنی رہائی کے بعد ایک بار پھر افغانستان جا کر سمگلنگ کی دنیا میں ایکٹیو ہونے کی کوشش کی، مگر اسے زیادہ کامیابی نہ ملی۔ 14 جولائی 2003 کو انسداد منشیات کی خصوصی عدالت نے حاجی ایوب افریدی کو 2 ساتھیوں سمیت سزائے موت بھی سنائی، مگر ان تمام معاملات سے نکلنے کے بعد بدنام زمانہ سمگلر حاجی ایوب افریدی 24 نومبر 2009 کو لنڈی کوتل میں فوت ہوا۔ ناظرین، امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ایسی ہی دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل سے جڑے رہیں، اور ہماری معلومات کو مزید بہتر بنانے کے لیے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔